रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरा इस यूट्यूब का चैनल शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ देखा करता था, वो ये कि जब भी मैं कभी यूट्यूब के ऊपर जाता था, मैं देखता था कि वहाँ पर एक कार्टून्स हमेशा अक्सर उनका क्लिप मेरे सामने आ जाता था, और वो थे सिम्पसन्स कार्टून। और ये कार्टून्स उसका कोई ना कोई उसकी एपिसोड हमेशा मेरे सामने आ जाती थी, और मैं उनको देखता था, और उनके बारे में अक्सर मेरी ये राय थी कि कभी ना कभी मैं इनके बारे में देखूँगा, इनके रिसर्च करूँगा इसके ऊपर कि ये क्या है, ये कैसे कार्टून्स हैं। क्योंकि ये इनकी अगर आप कार्टून्स को देखें तो ये बहुत सी इसमें प्रेडिक्शंस करते हैं, और इनकी ये बहुत सी प्रेडिक्शंस सच साबित हो गई हैं। लेकिन क्या ये वाकई सच है कि जो भी ये प्रेडिक्शन करते हैं क्या वो सच साबित होती है? तो ये सब देखने के लिए मैंने कुछ मालूमात इकट्ठी की, ताकि वो मैं आपके साथ शेयर कर सकूं, ताकि आपको भी मालूम हो सके कि ये किस कदर सच है और किस कदर झूठ है। सिम्पसन्स कार्टून दरअसल दिसंबर 1989 में ये शुरू हुए, और इनका बाकायदा इनका इब्तिदा किया गया, ये शुरू हुए। इनका एक शख्स था जिसका नाम था मैट ग्रूमी। ये एक शख्स है, ये अमेरिकन है बेसिकली, और इसने इन कार्टून्स को शुरू किया, और ये 1977 से ये मुख्तलिफ इसी तरीके से कार्टून्स और इस तरह के काम कर रहा था। ये शख्स असल में एक गैर मज़हब इसको कह सकते हैं आप, ऐसा शख्स है कि जिसका लादीन जिसको कहते हैं, इस तरह से इसको हम मैं उससे थोड़ा सा मुख्तलिफ इसका मज़हब जो इसका यकीन है कि जिसके ऊपर ये एतमाद रखता है, वो इस किस्म का है कि उसको कहते हैं एग्नोस्टिकिज़म। मैं इसको कहूँगा एग्नोस्टिकिज़म, यानी कि ऐसा मज़हब कि जिसके अंदर वो ये कहते हैं कि खुदा का वजूद तो है, लेकिन ये उसको साबित नहीं किया जा सकता, और उसको क़यामत तक कोई भी साबित नहीं कर सकता कि खुदा का वजूद है या नहीं। तो ये इसका अक़ीदा है। ये जो शख्स है, असल में ये जो शख्स है, इसने बहुत सारी आज तक प्रेडिक्शंस की हैं कार्टून्स के अंदर, जो कि सच साबित हुई हैं, और सच साबित होने वाली से कहीं ज़्यादा तादाद ऐसी प्रेडिक्शंस की हैं जो कि गलत साबित हुई हैं। तो पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि इसकी वो कौन कौन सी प्रेडिक्शंस थी कि जो इसने की हैं और वो वाकई में सच साबित हुई हैं। सबसे पहले एक प्रेडिक्शन में अगर ये कहूँ कि 2002 के अंदर इसने सिम्पसन्स कार्टून में ये कहा था कि 2002 में इसने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका का सदर बनेगा, और वो बन गया। और दूसरा इसने ये भी उसमें ये कहा था कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो हिलरी क्लिंटन को शिकस्त देकर सदर बनेगा, वो भी बात सच साबित हुई। इसने फीफा के अंदर करप्शन को साबित किया, तो उसने उस वक्त ये प्रेडिक्शन की कि फीफा के अंदर करप्शन होगी, और वो भी सच साबित हुई। इसने इसी तरीके से 9/11 जो हुआ, 9/11 का जो अटैक हुआ जिसमें ट्विन्स टावर जो हैं अमेरिका में उनको तबाह कर दिया गया, गिर गए, वो भी इसने दिखा दिया, वो भी सच साबित हुई। इसने जर्मनी में ये भी दिखा दिया कि जर्मनी और ब्राज़ील का फाइनल मैच वर्ल्ड कप का होगा 2014 का, ये भी इसने सच साबित कर दिया, और ये भी इसकी पेशन गोई सच्ची साबित हुई। इसके अलावा इसने डिज़नी और फॉक्स की इमर्जन जो है ना वो भी दिखाई, जो कि काफ़ी मुश्किल था, लेकिन इसने इसमें दिखाया अपने कार्टून्स में, और वो चीज़ भी सच साबित हुई। इसके अलावा इसकी एक और प्रेडिक्शन जिसमें उसने कहा कि शाम की सूरत हाल कैसी होगी, और शाम के अंदर जो बागियों का इस वक्त एक झंडा है, वो झंडा इसने आज से 15 साल पहले अपने प्रेडिक्शंस के अंदर दिखा दिया। तो ये प्रेडिक्शन भी उसकी सच साबित हुई। लेकिन ये तो वो चीज़ें हैं जो कि इसकी सच साबित हुई। इसके अलावा वो कितनी चीज़ें हैं जो इसकी गलत साबित हुई। अगर फ़र्ज़ करें उसकी कोई एक चीज़ सच साबित हुई है, तो एक से कहीं ज़्यादा 10 चीज़ें इसकी गलत साबित हुई हैं। तो मैं ये कहूँगा कि अब उसको मैं आपको ये बताता हूँ कि वो इसकी कौन सी चीज़ें हैं जो कि इसकी गलत साबित हुई। इसमें एक आर्नल्ड, एक तनसाज था, एक बॉडी बिल्डर था, उसके बारे में इसने कहा कि वो 2007 में अमेरिका का सदर बनेगा, लेकिन वो नहीं बना, उसकी जगह पे सदर बुश बन गया। क्यों? क्योंकि जिस वक्त असल में दरअसल हकीकत ये है कि इनके पीछे, सबके पीछे यहूदी हैं, और दुनिया की मईशत, पैसा वो यहूदियों के पास है। वो इस चीज़ को सबको कंट्रोल करते हैं। वो अपने मकासद को हासिल करने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा लगाते हैं, और वो जिस वक्त पैसा लगाते हैं तो पैसा लगाने के बाद कुछ चीज़ें उनको हासिल हो जाती हैं और कुछ को नहीं हासिल कर सकते। तो वो जो चीज़ें उन्हें हासिल हो जाती हैं या नहीं भी हासिल होती, तो वो पहले से प्रेडिक्ट कर देते हैं, और बाद में अगर 10 में से कोई एक चीज़ भी उनकी साबित हो जाती है सच्ची, तो वो कहते हैं कि अपना उनके मीडिया के ऊपर इतना कंट्रोल है कि वो उस चीज़ को इतना ज़्यादा बयान करते हैं कि ये देखो, ये हमने सच्चा कर दिया, ये हमने कहा था, ये हो गया। तो दुनिया का एक जहन लोगों का बन जाता है कि भाई ये तो जो कहते हैं वो सच साबित हो जाता है। लिहाजा ये कुछ तौबा नाउज़ुबिल्लाह ये जो है ये मुस्तकबिल के बारे में जानते हैं, लेकिन हमें तो ये बता दिया गया, इस्लाम हमें बताता है
کہ مستقبل کا علم کسی کو بھی نہیں ہے. جب تک اللہ نہ چاہے یہ علم کسی کو بھی نہیں مل سکتا مستقبل میں کیا ہونا ہے یہ کسی کو بھی کچھ معلومات نہیں. تو اس انہوں نے کہا کہ تنساز جو آرنلڈ تھا یہ 2007 میں صدر بنے گا امریکہ کا، وہ نہیں بنا. کیوں؟ کیونکہ اس نے ان کی بہت سی باتیں تھی جو کہ نہیں مانی اور اس کی جگہ پہ بش بن گیا. اور بش آپ نے دیکھا ہوگا اس وقت کہ بش نے بڑا ستیہ ناش کر دیا تھا، پورے مسلمانوں کو مار مار کے ان کی یہودیوں کے حق میں سارے کام کیے. اس نے دوسری ایک اور بات، جارج کونی ایک ایکٹر تھا، اس کی ڈیتھ ہو جائے گی، وہ بھی نہیں ہوئی. ٹھیک ہے. پھر انہوں نے ایک بگ بینگ، ایک بہت بڑی گھڑیال ہے، اس کے بارے میں اس نے کہا تھا کہ 2010 میں اس کو ڈیجیٹل کر دیا جائے گا. لیکن آج 2020 میں بھی یہ بگ بینگ جو ہے وہ بالکل نارمل ویسی ایک سوئیوں والی گھڑی ہے جیسی کہ یہ پہلے تھی. اس نے یہ بھی کہا تھا کہ 2015 میں پاکستان کے ٹکڑے ہو جائیں گے، اور یقیناً اس کے پیچھے ایک بہت بڑا ہاتھ تھا. آپ نے دیکھا ہوگا بلوچستان کے اندر کتنی زیادہ تباہی کی گئی، کراچی کے کیا حالات کر دیے گئے، کراچی میں رہنا مشکل ہو گیا تھا. کلبھوشن یادو جو پکڑا گیا اس کے بیانات آپ دیکھ لیں، اس نے صاف ستھرا کہا، صاف الفاظ میں کہا کہ اس نے کراچی کو توڑنے کے لیے کیا کچھ کیا. کراچی کے نقشے سے یہ علیحدہ کر دیا تھا، پاکستان کے نقشے کے 2015 کا جو نقشہ انہوں نے ایشو کیا تھا اس میں انہوں نے کراچی کو پاکستان سے ہی علیحدہ کر دیا تھا، بلوچستان کو علیحدہ کر دیا تھا، پاکستان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے تھے. لیکن وہ سب چیزیں غلط ثابت ہوئی. تو یہ بات یہ ہے کہ یہ سارے کی ساری ایلومناٹی کے اثرات ہیں، یہ سارے کے سارے ایلومناٹی کے ماننے والے ہیں، اور یہ پیسہ لگاتے ہیں تاکہ ان چیزوں کو جو ان کا دل چاہ رہا ہوتا ہے، جو ان کی پلاننگ ہے اس کے اوپر پیسہ لگا رہے ہوتے ہیں کہ بھئی یہ چیزیں مستقبل میں سچی ثابت ہوں. اور ان چیزوں کو سچی ثابت کرنے کے لیے وہ زیادہ سے زیادہ محنت کرتے ہیں تاکہ جتنا زیادہ پیسہ ہو سکے لگ جائے. اور اگر وقتی طور پر انہیں لگتا ہے کہ ہماری یہ جو چیز کہی ہوئی ہے یہ اگر چل کے ہمیں نقصان دے گی تو اس کو اسی وقت یہ چینج بھی کر دیتے ہیں اور اس کی اپنی اس جگہ پر ایک مورے کی جگہ پہ دوسرا مورا سامنے لے آتے ہیں. تو اسی طریقے سے نا انہوں نے ایبولا وائرس تھا اس کے بارے میں کہا تھا، وہ بھی آیا. تو یہ سب ایبولا وائرس تو وائرس ایک ایسی چیز ہے کہ بہت عرصہ پہلے بنتی ہے اور اس کے بہت عرصہ پہلے بننے کے بعد اس کو لانچ کیا جاتا ہے، تو اس میں تو کافی ٹائم لگتا ہے. اب انہوں نے کچھ مستقبل کے بارے میں بھی اس طریقے کی پیشن گوئیاں کی ہوئی ہیں جو کہ ہو نہ ہو، لیکن یہ ہے کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ انہوں نے کیا کہا ہوا ہے. ایک تو انہوں نے یہ کہا ہوا ہے کہ 2020 میں، یعنی یہ سال چل رہا ہے 2020، اس کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کی ڈیتھ ہو جائے گی. تو یہ اب اس کے اوپر کس حد تک یہ سچی ثابت ہوتی ہے. دوسرا انہوں نے یہ کہا ہوا ہے کہ دجال کی آمد ہونے والی ہے، دجال آنے والا ہے، اور اس کے بعد دجال جو ہے وہ پہلے جو ہے وہ تو صراؤں میں نکل جائے گا، ادھر ادھر نکل جائے گا، لیکن اس کے بعد جب اس کو وہاں رہنے کے لیے کھانے کے لیے کچھ نہیں ملے گا تو وہ واپس ان کی طرف آئے گا، یہودیوں کی طرف، اور وہ آ کے ان کو اپنا بارے میں بتائے گا اور پھر وہ اس کو اپنا خدا یا اس کو اپنا پیروکار، اس کو اپنا سب کچھ مان لیں گے. ٹھیک ہے. دوسرا یہ کہ انہوں نے یہ بھی اس میں کہا ہے کہ انڈیا جو ہے وہ پاکستان پر نیوکلیئر حملہ کرے گا، لیکن اس کے بعد انہوں نے اس کارٹون میں کچھ بھی نہیں دکھایا. اس کے بعد ایک تاریخی ہو جاتی ہے، ایک خاموشی ہو جاتی ہے. تو یہ سب پریڈکشنز ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ ہمیں ان کی پریڈکشنز کو نہیں دیکھنا ہے، ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمیں ہمارا اسلام کیا کہتے ہیں، ہمیں ہمارا دین کیا کہتے ہیں، ہمیں احادیث میں کیا بتایا گیا ہے، ہماری مستقبل کے بارے میں ہماری احادیث ہمیں کیا کہتی ہیں. تو ہمیں ان سب چیزوں کو لے کے چلیں. اس کے بارے میں اور بھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو کہ میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ آہستہ آہستہ. تو دوسرے آگے نیکسٹ ایپیسوڈس جو میں آپ کو لے کے آؤں گا ان میں آپ کو انشاءاللہ اس کے بارے میں بتاتا رہوں گا. ایک ساتھ ان چیزوں کو کور کرنا مشکل ہے. تو یہ سب وہ معلومات تھیں، جیسا ان چیزوں کو آپ اپنے ذہن سے نکال لیں کہ جو وہ کہتے ہیں ان کارٹونز میں وہ لازمی ہو جاتا ہے. نہیں، وہ ممکن ہے، اس کے اوپر کام ضرور کریں گے اور اس حد تک کام کریں گے کہ اس کو وہ کر دیں، لیکن اب آگے ہونا نہ ہونا یہ پھر ضروری نہیں ہے کہ وہ کہیں اور ہو جائے. ٹھیک ہے. اس وقت تک کے لیے یہی. میری اگلی ایپیسوڈ تک انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے اجازت چاہتا ہوں. میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں ویڈیو کو، اور شیئر کیجئے گا، کمنٹس بھی کیجئے گا، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور دبائیے. تب تک کے لیے تھینک یو. السلام علیکم.